बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भारत पर जी 25% टैरिफ प्लस जुर्माना आयद हो गया है अमेरिका की तरफ से, और भारत जो है उसने 9/11 के बाद पाकिस्तान के खिलाफ जिस तरह सफारतकारी का एक जाल बुना था और पाकिस्तान हर गुजरते दिन के साथ आइसोलेट होता गया। मुशर्रफ साहब तो जाके जहन्नुम वासल हो गए, कब्र में सो गए, लेकिन पाकिस्तान को सफारती जवाल के रास्ते के ऊपर डाल गए। ठीक है, उसके बाद हर इंटरनेशनल फोरम के ऊपर लोग हमारी टेंट के ऊपर चपेड़े मारते थे और हमें छेड़ते थे, और हर इंटरनेशनल फोरम के ऊपर हम बेइज्जत हो रहे होते थे क्योंकि भारत ने बड़ी जबरदस्त जाल बुना हुआ। अफगानिस्तान भी हमारे खिलाफ हो गया, ईरान भी हमारे खिलाफ चला गया। वो तो फिर ईरान को हमने इसराइल के खिलाफ टेक दे के खड़े किए रखा है, तो ईरान को पता चला कि दोस्त कौन है दुश्मन कौन है। लेकिन एक दफा इंडिया इस इलाके के अंदर अपना पूरा खेल खेल गया था। 9/11 के अंदर वार अगेंस्ट टेरर का कह के मुशर्रफ साहब की मार्शल लॉ जो थी उसका लगाकर भारत के खिलाफ भी पाबंदियां लगी एटमी धमाके करने के बाद जो हमारे खिलाफ लगी थी, लेकिन हमारा बेड़ा गर्क कर गई वो पाबंदियां। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ उसके फौरन बाद मार्शल लॉ भी लग गया था, और मुशर्रफ साहब को मईशत और किसी चीज का बेशक सब कुछ पता हो, उन्हें लाहौर और कराची की नामवर खवातीन का और उनकी बाकी कदर कीमत का बिल्कुल पता होगा, मुंह जुबानी पता होगा। ठीक है, उन्हें यह भी पता होगा कि ऑन ड्यूटी बैठे हुए सुबह 9 बजे मुंह में पान क्यों चबाना है, लेकिन उन्हें मईशत का कुछ नहीं पता। अल्लाह का नाम है, मईशत का कुछ नहीं पता था। तो खैर मुशर्रफ साहब तो चले गए, लेकिन वो जो डिक्लाइन था वो रुका है जी आके 10 मई 2025 को। ठीक है, जब हमने भारत को मैदान जंग के अंदर हराया तो फिर दुनिया को ये नजर आया कि जनाब वो भारत जिसके ऊपर हम 25 साल से इन्वेस्ट कर रहे थे और रिलाय कर रहे थे, उसकी हैसियत गली के कुत्ते जितनी भी नहीं है। पाकिस्तान ने उसको ठुडे करा दिए हैं, चपेड़े मार दिए हैं। तो मैं अर्ज करना चाह रहा था कि ट्रंप ने जनाब 1 अगस्त 2025 से टैरिफ लगा दिया जी, और जाहिर है कि जब ये टैरिफ लगेगा तो भारत के अंदर बनने वाले जो एप्पल और ये सारे मोबाइल और कंप्यूटर वगैरह हैं, इनकी भी बदबख्ती आ जाएगी, हैं जी। और साथ ही ट्रंप ने रूस को 10 दिन की डेडलाइन दी है कि वो यूक्रेन में जंगबंदी करे, और 10 दिन मेरा ख्याल है अब उसमें से 5 दिन ही रह गए। बसूरत दीगर रूस पर भी सख्त टैरिफ और पाबंदियां आयद की जाएंगी। अमेरिका और भारत के दरमियान इस वक्त सालाना तजारत का हुजम 131 अरब डॉलर है, और इस वक्त अजाफी टैरिफ से भारतीय बरामदात महंगी हो जाएंगी। अमेरिकी कंपनियां भारत से माल लेना बंद करेंगी। टेक्सटाइल, फार्मास्यूटिकल, स्टील और आईटी सर्विसेज जैसे शोबाजात बराह रास्त मुतासर होंगे। जो वो होती है ना जी दवाई, एक तो ब्रांडेड दवाई होती है ना, एक वो दूसरी होती है वो जिन की हुंदी है भला इस तरह करके हुंदी है, एक है जिसका कोई ब्रांड नहीं होता है ना जी। आहो, वो वाली 8 अरब डॉलर की तो दवाइयां भेज देता है भारत अमेरिका को। एप्पल जैसी कंपनियां अगर भारत से मूव आउट करती हैं तो भारत के अंदर बंगलौर में लाखों जो है बंगलौर, चेन्नई, नोएडा जैसे शहरों के अंदर लाखों लोग जॉबलेस होंगे। अच्छा जी, भारतीय आईटी कंपनियां जैसे टीसीएस, इन्फोसिस और वाइप्रो अमेरिका से बड़े ठेके लेती हैं, वो भी मुतासर हो सकते हैं। स्टील और एल्यूमिनियम जैसी भारतीय मसनूआत अमेरिका में अब 25% महंगी हो जाएंगी, जिससे उनकी बरामदात में कमी होने का खतरा पैदा होगा। अच्छा, भारत की ये हरकत क्यों हुई है जी? भारत ने पिछले दिनों एक स्कीम इंट्रोड्यूस करवाया था, और वो ये था मेक इन इंडिया, और अब उसके बाद अमेरिका को ज्यादा खिंच महसूस हुई क्योंकि भारत ने ज्यादातर लोकलाइजेशन करना शुरू की, तो अमेरिका ने क्या साढ़े को पूछ लवो। मेरा ख्याल है 131 अरब डॉलर का हुजम है। इसमें से भारत की एक्सपोर्ट जो हैं अमेरिका को, वो तकरीबन 73 अरब डॉलर है। अब अमेरिका को शिकवा क्या है
امریکہ کو شکوہ ہے وہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے. باقی بھی کچھ نوٹس بچوں نے لے کے لکھے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو عرض کر دوں بنیادی طور پہ جب بھارت کو پاکستان کے ہاتھوں پھینٹ پڑی ہے، مار پٹی ہے، کٹ پڑی ہے، چھتر پڑے ہیں، جوتے پڑے ہیں، تو امریکہ نے بڑا اس کو سیلیبریٹ کیا اور اس کا اعلان کیا. اب امریکہ کا خیال تھا کہ بھارت روتا ہوا آئے گا ہمارے پاس اور کہے گا کہ مائی باپ آپ ڈاڈے ہیں اور چین کی ٹیکنالوجی کا مقابلہ آپ ہی کر سکتے ہیں، تو لہذا فوری طور پہ ہماری مدد کریں اور ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں. بھارت نے ونڈو شاپنگ تو امریکہ کی خوب کی. کبھی وہ جناب یہاں پہ بوئنگ کو پریزنٹیشن کے لیے بلا لیا اور کبھی کسی کو بلا لیا اور کبھی کسی کو بلا لیا، لیکن آخر کار آرڈر پلیس کر دیا کہ یہ 38 کے قریب نا ہم رافیل اور لیں گے اور رافیل بنانے کی فیکٹری لگائیں گے. دوسرا انہوں نے کہا کہ جی 2 سسٹم جو ہیں S-400 کے جو کہ پاکستان نے پھڑکا دیے ہیں، روس کو کہا کہ وہ اور ذرا جلدی فراہم کر دو کیونکہ اب ہم بالکل ہی بے نقاب ہو چکے ہیں. اب پہلے تو وہ سسٹم موجود سے چلے بڑھاوا کھڑا تو کیتا ہوا تھا، اب بڑھاوا بھی نکلوتا تو میرا مطلب ہے دنیا کے سامنے ہماری بڑی بےزتی ہوگی. اور امریکہ سے کچھ نہیں خریدا. امریکہ کو اس امر کا غصہ ہے اور خاص طور پہ ٹرمپ جس طرح کی مائنڈ سیٹ کا پراپرٹی ڈیلر ٹائپ کا بندہ ہے، اس کو تاپ چڑھ گئی کہ جنگ بندی کروانے کے لیے تم ہمارے پاس آئے کیونکہ پاکستان نے ہماری بات سننی تھی. وہ بھی فرانس کے پاس جاتے ہیں نا، فرانس کو کہتے جنگ بندی کروا میں مار پہن رہی. یہاں پہ جنگ بندی کروانے کے لیے آپ نے ہمیں استعمال کیا اور جب جنگ بندی ہو گئی اور اس کے بعد ہمارے ساتھ ونڈو شاپنگ بھی خوب کی، رومانس بھی خوب کیا، اچھل کود بھی خوب کی، ٹھیک ہے نا. ہاں، اور اس کے بعد شاپنگ کرنے کے لیے آپ گھس گئی یورپ، ٹھیک ہے. لینارڈو جو ہے وہ جو آئسا ریڈار بناتی ہے، اس کو کہا جی ہمیں وہی والے ریڈار بنا کے دیں جو آپ نے پاکستان کو دیا. انہوں نے کہا یار جب پاکستان ہم سے لے کے گیا تھا تو وہ کوئی اور چیز تھی، اب اس کے بچوں نے اس میں پتہ نہیں کیا کچھ ترمیمات کر کے نا اس کو بہت ایڈوانس لیول پہ لے گئے ہوئے ہیں. جو ہم سے پاکستان نے خریدا تھا وہ تم بھی خرید سکتے ہو. اٹلی والوں نے کہا یہ مال انہوں نے خریدا تھا. انہوں نے کہا نہیں لیکن پاکستان تو اس مال سے زیادہ کا پرفارم کر رہا ہے. کہتا وہ انہوں نے خود کیا ہے مارگلا الیکٹرانکس، ہیں جی ہاں، وہ انہوں نے خود امپروومنٹ کی ہے. ہم سے صرف انہوں نے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا معاہدہ کیا تھا، کچھ ریڈار وغیرہ خریدے تھے. اب جناب اس کے اوپر بھی رہ گئی. لیکن امریکہ بہادر کو یہ جو ٹرمپ صاحب جو ہیں روزانہ کی بنیاد کے اوپر بیٹھ کے کہتے ہیں اوے مودی یاد ہے نا پھر تھلے پہ آیا سے پاکستان تینوں کٹن ڈیا سی اسی چھڑوایا سی آگ. اے روزانہ ٹرمپ جو ہے وہ مودی کو یاد دلاتا ہے اوے مودی تھلے پہ آ کر، تمہیں پتا ہے نا تمہاری جان ہم نے بچائی ہے. اس طرح کی بڑکیں لگاتا پھر رہے اپنے ٹرمپ بہادر. تو اب جناب وہ کیوں لگا رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ یہی ہے جو ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی ہے. تو یہ کچھ باتیں تھیں میں نے کہا آپ کو بتا دی جائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.